हाय गाइस, मैं सैयद आदम अली। सिया साया एपिसोड नंबर 10। प्रीवियस एपिसोड 9 के अंदर आपने सुना था नरमीन और खुर्रम दोनों उस गार के अंदर जा चुके थे और उनका सामना भी उस सियाह बालों वाले से हो चुका था और वो लोग मुकाबला भी कर रहे थे। अब सुनते हैं इस एपिसोड नंबर 10 में कि उनके साथ आगे क्या हुआ। तुम मेरी बीवी को कुछ भी नहीं कहोगे क्योंकि मैं अपनी बीवी की हिफाजत अच्छी तरह जानता हूँ। तुम मेरी बीवी का बाल भी भीगा नहीं कर सकोगे, खुर्रम ने तैश में आकर कहा। अचानक नरमीन के इर्द गिर्द बाल ही बाल लपटने लगे। ये बाल उस काले नज़र न आने वाले अफरीत के ही थे। नरमीन की कई चीखें गूंजने लगी थीं। मैं तुम्हारी बीवी को लेकर जा रहा हूँ, अगर तुम मुझे रोक सकते हो तो रोक लो। खुर्रम ने लाइटर का शोला बार बार जलाने की कोशिश की, मगर उसका लाइटर का शोला जल नहीं रहा था। वो नरमीन की तरफ बढ़ा, मगर वो शैतानी अफरीत के शिकंजे में बुरी तरह जकड़ी जा रही थी। खुर्रम, कुछ करो, ये अफरीत मुझे ले जाएगा। नरमीन की घटी घटी सी चीख निकली। खुर्रम जैसे बेबस हो गया हो। एक तो ये अफरीत सिर्फ बालों का गुच्छा था और नज़र भी नहीं आ रहा था। खुर्रम सख्त परेशान था। वो नरमीन को हर हाल में बचाना चाहता था, मगर आग का शोला जल ही नहीं रहा था। और फिर कुछ ही देर में जैसे ही लाइटर का शोला जला, अफरीत नरमीन के साथ गायब हो गया। खुर्रम परेशान नज़रों से दीवारों की तरफ इर्द गिर्द देखने लगा। अफरीत की आवाज़ खुर्रम के कानों में आई। मैं इस लड़की को लेकर जा रहा हूँ। आज से ये मेरी बीवी होगी। चंद दिनों के बाद मैं इससे शादी रचा लूँगा और ये मेरी तना हो जाएगी। उसके अंदर तिलिस्माती ताकतें आ जाएंगी और उसका वजूद बालों से भर जाएगा। तुम कुछ नहीं कर सकोगे, लेकिन चूँकि तुम इसका पहला शौहर हो, इसलिए मैं सिर्फ तुम्हें 5 मिनट के लिए वक्त दूंगा कि तुम अगर कुछ कर सकते हो तो कर लो। अगर तुमने इन 5 मिनट में मुझे फना किया तो मैं तुम्हें ख़त्म कर दूंगा। अगर ये शादीशुदा ना होती तो हमारा कबीला कभी ये शर्त ना रखता, मगर ये लड़की अब मेरी कब्ज़े में है और शादीशुदा से, इसलिए तुम मुकाबला करोगे, मगर मुकाबला मैं वक्फे में तुम्हें आवाज़ें दूंगा, तुम पर हमला नहीं करूँगा। ये 5 मिनट ही हैं जिस तुम हार जीत का फ़ैसला करोगे और मैं तुम दिखाई भी नहीं दूंगा। अफरीत ने इस सब कुछ कह दिया। ठीक है, मुझे तुम्हारा ये फ़ैसला मंजूर है, खुर्रम ने चीख कर कहा। अगर खुदा ने मेरा साथ दिया तो मैं तुम्हें 1 मिनट में ख़त्म कर दूंगा, खुर्रम ने भरपूर एतमाद के साथ कहा। तो कब करोगे ये मुकाबला? अफरीत की गर्जदारी आवाज़ सुनाई दी। अभी और इस वक्त, खुर्रम ने कहा। ठीक है। हॉल में इर्द गिर्द मशलें जल उठीं और चंद सीढ़ियाँ जाती थीं ऊपर, जो कि बालों के उस गुच्छे पर ख़त्म हो रही थीं जहाँ से ये दोनों इस सुराख के ज़रिए इस हाल तक आए थे। खुर्रम ने चीखा, तुम मुझे दिखाई नहीं दे रहे? मैं मुकाबले के लिए तैयार हूँ। ठीक है, तो हमारा मुकाबला शुरू हो रहा है। सामने देखो, मैं नज़र आ जाऊँगा। अफरीत की आवाज़ सुनाई दी। खुर्रम ने सामने देखा तो उसे एक भयानक रीछ नुमा इंसान दिखाई दिया जो बालों से भरा हुआ था। खुर्रम ने मशल उठाई और अफरीत की तरफ दौड़ लगा दी और अफरीत खुर्रम को घूर रहा था। खुर्रम ने जलती मशल अफरीत पर फेंक दी और उसके बालों को आग लग गई, मगर कुछ ही लम्हों में आग खुद सर्द होकर बुझ गई। अफरीत के जिस्म पर बेइंतहा लंबे घने बाल थे। वो बिल्कुल रीछ की तरह बालों से भरा हुआ था। उसकी आँखें अंडे की मानिंद बड़ी और सफ़ेद थीं, जिसमें ढीले बिल्कुल भी नहीं था। खुर्रम ने तेज़ी से वो 2 मशलें उठाईं
اور اس کے چہرے پر دے ماری، مگر عفریت پر ذرا برابر بھی اس کا اثر نہیں ہوا۔ خرم بہت ہی پریشان ہو گیا تھا۔ وہ دوڑتا ہوا عفریت کے بالکل سامنے کھڑا ہو گیا اور اس کے سر کے بالوں میں ہاتھ ڈال کر کھینچنے لگا، مگر اسے کچھ بھی نہیں ہو رہا تھا۔ خرم کے پاس وقت بھی بہت کم رہ گیا تھا۔ وہ سوچنے لگا، میں بھی وقت ضائع نہیں کرنا چاہتا تھا۔ کئی مکے مارے اس نے عفریت کے چہرے پر، مگر بے سود اس کا ہاتھ ہر بار بالوں کے گچھے میں الجھ کر رہ گیا۔ اب 2 منٹ اور 20 سیکنڈ کا انتہائی کم وقت رہ گیا تھا۔ عفریت خرم کی بے بسی پر قہقہے لگا رہا تھا۔ اسے جیسے یقین ہو کہ ہار خرم کے مقدر میں لکھی جا چکی ہے اور وہ بھیانک عفریت سکندر بننے والا ہے۔ یا اللہ میری مدد کر، خرم خدا سے دعا مانگنے لگا۔ اس کی آنکھوں سے آنسوں کی لڑی جاری ہو گئی تھی۔ اب صرف 1 منٹ اور 30 سیکنڈ کا انتہائی قلیل وقت رہ گیا تھا۔ اچانک خرم کے ذہن میں ایک دھماکہ سا ہوا۔ اس کی آنکھوں کے سامنے وہ بالوں کا گچھا آ گیا جو سوراخ کے اوپر رکھا ہوا تھا۔ خرم نے پھرتی سے دیوار کے اتاق سے ایک جلتی ہوئی مشعل نکالی اور سیڑھیوں کی طرف دوڑ لگا دی۔ لمحے بہت کم رہ گئے تھے، اب صرف 1 منٹ رہ گیا تھا۔ اوپر سیڑھیوں میں چڑھتے ہی آگے باہر جانے کا راستہ بند تھا اور وہ گھنے سوراخ کے اوپر ہی موجود تھا۔ خرم نے لمحے کے اندر ہی ان بالوں کو آگ لگا دی۔ ان کمزور بالوں نے لمحوں میں ہی آگ پکڑ لی اور گہرے دھواں ارد گرد چھانے لگا۔ عنقریب عفریت کے قہقہے بھیانک چیخوں میں تبدیل ہو گئے تھے۔ خرم جلدی سے نیچے چلا گیا تو اس کو نیچے عفریت کے قدموں میں نمو یعنی نرمین دکھائی دی۔ عفریت کو آگ لگ چکی تھی اور اس کے بال جل رہے تھے۔ نرمین نے خرم کی طرف دوڑ لگا دی اور بولی، خرم یہاں سے نکلو۔ خرم نے اس کا ہاتھ تھاما اور دونوں سیڑھیوں کی طرف دوڑے۔ وہاں پر گہرا دھواں تھا۔ دونوں باری باری سوراخ کے راستے سے باہر نکل گئے اور وہ دونوں وہاں سے دوڑتے ہوئے دور جانے لگے۔ وہاں پر عفریت کی بھیانک چیخیں کب بھی سنائی دے رہی تھیں۔ اچانک ایک بڑا پہاڑی پتھر سرکتا ہوا اس سوراخ پر آ گرا اور وہ جگہ ہمیشہ کے لیے بند ہو گئی۔ دونوں گاڑی تک پہنچ آئے تھے۔ خرم خدا کا شکر ہے کہ ہم نے عفریت کو ختم کر دیا ہے۔ ہاں نمو، یہ تو خدا کی ذات ہے جس نے میری مدد کی اور میرے ذہن میں بالوں کا گچھا یاد دلایا اور ہم نے ایک برائی کو دنیا سے پاک کر دیا۔ اب خدا کی شان سے ہماری زندگی بھی محفوظ ہو گئی ہے۔ نمو تم بھی کہاں تھی؟ میں عفریت کے قریب ہی تھی، مگر جادو کی وجہ سے تمہیں نظر نہیں آ رہی تھی اور نہ آواز دے سکتی تھی۔ اس بالوں میں عفریت کی جان تھی، بلکہ کئی عفریتوں کی روحیں تھیں جو اب آزاد ہو کر اس جہاں سے چلی گئی ہیں۔ وہ دونوں گاڑی میں بیٹھ کر خوشی خوشی شہر کی طرف جانے لگے اور پھر اس کے بعد نرمین کو بھی کبھی ڈرانا خواب دکھائی نہ دیا اور نہ ہی وہ کبھی ڈری تھی۔ سب کچھ خرم نے ختم کر دیا تھا۔ دوستو، آپ کو یہ سٹوری کیسے لگی؟ آج سیاہ سایہ کا لاسٹ ایپیسوڈ تھا جو کہ ختم ہوا۔ امید کرتا ہوں کہ آپ لوگ اپنی رائے ضرور دیں گے اور کمنٹس بھی ضرور دیں گے۔ کمنٹس کے اندر اپنی رائے لازمی دیجیے گا تاکہ اس سے مجھے پتہ چلے کہ آپ لوگ میری کہانیاں، میری سٹوریز کو پسند کرتے ہیں یا نہیں کرتے، اور کرتے ہیں تو کتنا کرتے ہیں، اور اس کے اندر اور آپ لوگ کیا چاہتے ہیں وہ لازمی